सलाम अलैकुम भाई, बात करें। वालेकुम अस्सलाम अल्लाह यारी साहब, कैसे हैं, बहुत खैरियत से हैं? मेहरबानी बहुत मेहरबानी आपकी, खुदा आपको इज़्ज़त दे। हुक्म करें भाई। मेरा नाम अब्दुल्ला है जनाब, मैं कराची से बात कर रहा हूँ और मेरा ताल्लुक अहले सुन्नत से है। जी अब्दुल्ला साहब, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। अल्लाह यारी साहब, मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहूँगा, क्योंकि जी। मैं पहले थोड़ा-सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा ताकि आपको समझ आए कि मैं सवाल क्या करने वाला हूँ। हुँ, हुँ। मैं कुछ टाइम से शिया मज़हब को पढ़ रहा था, हुँ, हालाँकि हुँ। मैं अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखता हूँ। फिर एक जी। वक़्त ऐसा आया कि आपने सुना होगा कोई शख़्स है, वो अपने आप को इल्मी किताबी मुसलमान कहते हैं। मैं उनको जी, जी। सुनना शुरू हुआ और उनको सुन के मैंने अपने वो जो फ़िरका अहले सुन्नत था उसको मैंने छोड़ दिया। मैंने कहा मैं भी इल्मी किताबी से मुसलमान हूँ। मेरा सही। फ़िरकों से बिल्कुल बिलीव हट गया। ख़ैर मैंने फिर इसके मैं बुख़ारी मुस्लिम पढ़ना शुरू करी और मैं ये किताबों की तरफ मैं आया और मैंने दीन को समझा और पढ़ा। उसके बाद फिर मैं शिया मज़हब को पढ़ना शुरू हुआ और मैंने ये पाई ये चीज़ कि शिया मज़हब की जितनी भी बातें हैं, उनके जितने भी एतराज़ात हैं, उनके जितने भी अकायद हैं, वो सब अहले सुन्नत किताबों से साबित हैं सही। और वो हक़ पर हैं हर बात पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह इसमें थोड़ा आगे चलेंगे हम, तो मैं थोड़ा-सा आपसे सवाल करना चाहूँगा, उसके बाद इंशाअल्लाह अ, कबूल कर लेंगे फिर इंशाअल्लाह अहले तशय्युअ बनना। इंशा तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि शख्सियत के बारे में सवाल है। पहला सवाल है मेरा अब्दुल्ला इब्न अब्बास के बारे में कि अब्दुल्ला इब्न अब्बास को आपके यहाँ क्या मोतबर शख्सियत है वो या फिर बस ऐसी? यानी झूठा आदमी नहीं है अब्दुल्ला इब्न अब्बास, हम नहीं कहते कि वो झूठा है, लेकिन वो इतना कोई जी, जी। ख़ास शिया नहीं है हमारे मज़हब में कि उसने अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत में निहायत ही मुख़लिस हो। इस तरह नहीं था वो अब्दुल्ला इब्न अब्बास। अब्दुल्ला इब्न अच्छा, अब्बास मैं बहुत बिहारुल अनवार में साहिब इल्म जी, शख़्स जी। था। जी। फरमाइए। और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचाज़ाद भाई भी है, और जी, जी। वो साथ भी देता था बाज़ मसाइल में। लेकिन इस तरह जैसे फ़िदाई शिया होते हैं ना, कि हुँ, अमीरुल हुँ। मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बहुत मुख़लिस थे, उसमें जान फ़िदा करने वाले लोग थे, उस तरह नहीं थे अब्दुल्लाह इब्न अब्बास। जी। जी, मैंने इनके असल में बिहारुल अनवार में ख़त मैंने इनका पढ़ा कि इन्होंने यज़ीद को ख़त लिखा और उसमें बड़ी मज़म्मत करी इमाम हुसैन की शहादत के बाद। हुँ, इन्होंने और हुँ। मोहब्बत का इज़हार किया और यज़ीद को इन्होंने बुरा-भला करा। इस वजह से मैंने आपसे सवाल पूछा ये। नहीं, वो तो उस तरह इसी तो के था। आगे उस तरह अच्छा। वो तो था, वो इस तरह के यज़ीद का उस मज़म्मत करता हो, ये तो सही है। बिल्कुल। हुँ, हुँ। अच्छा, मेरा दूसरा आपसे ये सवाल है कि मैंने अहले सुन्नत में जब मैं था तो मैंने ये चीज़ पढ़ी कि अब्दुल्ला बिन सबा के बारे में कि अहले सुन्नत का ये अकीदा है, वो कहते हैं अब्दुल्ला बिन सबा को कि वो जो है ना ये मौला अली के वक़्त में आया था और इसने हुँ, मौला अली के लिए उलूहियत का दावा रखा और वो अल्लाह कहता था मौला अली को। बिल्कुल, तो मौला बिल्कुल, अली ने इसको जला दिया, सही। वो हमारी कुतुब में भी है। इसको जला के कत्ल कर दिया। हुँ, तो मैंने हुँ, हुँ। बहुत सारी जगहों पे शिया कुतुब में उसूल काफ़ी में और बिशारतुल मुस्तफ़ा और ये 2-3 और किताबों में मैंने अब्दुल्ला बिन सबा को रावी पाया है, कुछ रिवायात में। नहीं, नहीं, अब्दुल्ला बिन हमारे सबा अब्दुल्ला वो रिवायत कर रहा है। अब्दुल्लाह इब्न सबा हमारे पास का रावी नहीं है, हम अब्दुल्लाह इब्न सबा मलऊन है हमारे पास, ये आप गलतफ़हमी है। अच्छा, अब्दुल्लाह इब्न अच्छा, सबा ठीक। मलऊन आदमी है, हमारे कुतुब में यही है कि वो अमीरुल मोमिनीन वो यहूदी था, पता नहीं क्या था। बहरहाल वो उसने अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उलूहियत का इज़हार किया था। तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु हुँ, वस्सलाम उससे बरी थे, उन्होंने उसको जलाया है। उनकी कोई रिवायत वगैरह नहीं है हमारे कुतुब में, और उनको ज़िंदा जलाया था। उनको मना किया था पहले कि तौबा करो, तो नहीं माना था, उन लोगों को ज़िंदा जलाया था। ज़िंदा कैसे जलाया था कि वो धुआँ एक जगह आग जलाया था, दूसरी जगह पे उनको रखा था, वहाँ पे धुआँ आ रहा था, धुआँ धुएँ से वो मर गए थे। ताकि अगर ये तौबा करना अच्छा। चाहें तो तौबा कर लें ना, इस तरह। उनकी कोई रिवायत हमारी कुतुब में नहीं। अ, ओ माज़रत मुझे शायद गलतफ़हमी हुई है इस बारे में। हुँ, हुँ। अच्छा, मैंने तहकीक में एक चीज़ और शुमार करी थी कि मातम के हवाले से तो मैंने उसकी भी दलीलें काफ़ी पाई कि वो आयशा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के ऊपर मुस्नद भी अहमद में है ना, सीना मुस्नद अहमद पीटा में है और कि सर पीटा। उसने जी। हाँ, उसने किया था। जी। अच्छा, तो इसमें मुझे ये पूछना था कि ये तो चलें सीना पीटना, सर पीटना ये जो अहले तशय्युअ हज़रात खून वाला मातम करते हैं जैसे वो तलवारों से और छुरियों से, क्या ये भी किसी दलील के साथ साबित है? देखें, ये जो खून के साथ करते हैं, ये इसके एक दलील नहीं, 2-3 दलील हैं। एक दलील ये है कि आम तौर पर अहादीस में ये है
روایات میں اہل بیت علیہ جی السلام کے اہل بیت علیہ السلام کے غم میں بے قراری کا اظہار کرنا یہ مستحب ہے. اب اس میں کوئی بھی بے قراری ہو کسی طرح کا وہ جائز ہے. کوئی سر پیٹتا ہے، کوئی سینے پہ مارتا ہے، کوئی مثلا سر پہ مٹی ڈالتا ہے، یا کہ پھر روایت میں ہے کہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے مصیبت سن کر اپنے سر کو دیوار سے لگایا، ان کے سر مبارک سے خون جاری ہو گیا. جب بابا کے مصائب ان کو یاد آئے کہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے انہوں نے اپنا سر جو ہے، جب انہوں نے سر اپنے بھائی کا سر دیکھا تو ان کا سر جو ہے سر کٹا ہوا سر نیزے پر ہے اور وہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، تو اس غم میں انہوں نے اپنا سر جو ہے ایک وہاں پہ لکڑ کا محمل تھا وہاں پہ مارا ہے، تو ان کے سر سے خون جاری ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اہل بیت علیہ السلام کی سنت سے یہ خون بہانا جائز ہے. اور کسی کے غم کی مناسبت میں اب ہم نہیں کہتے کہ یہ کوئی واجب ہے کہ کوئی یہ کام کرے. جو چیز مستحب ہے غم کا اظہار کرنا اور غم میں نڈال ہونا اور غم میں بے قرار ہو جانا. ٹھیک ہے نا. بے قراری کے کئی صورتیں ہیں. انسان مثلا ایک شخص بہت روتا ہے، اتنا روتا ہے کہ وہ نڈال ہو کے گر جاتا ہے. ایسے لوگوں کو میں نے بہت دیکھا ہے. اتنے سعادت مند ہوتے ہیں کہ اتنے روتے ہیں وہ گر جاتے ہیں. بہرحال اب دوسروں کو اب آپ شیعہ بھی ہونا چاہتے ہیں، بہت مہربانی آپ کی. اب نیکسٹ ویک کال کریں اور کلمہ اگر پڑھنا چاہیں بہت مہربانی آپ کی. آپ دوسروں کو باری دے دیں. ہاں مجھے دوسروں کو باری دے دیں. اب آپ کل اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اور اللہ. لوگ کہیں گے کہ آپ کے سوالوں سے بھی پتہ چلتا ہے، لوگ بھی شک کریں گے نا کہ آپ شاید شیعہ نہیں ہیں. آپ کے ماں باپ ہم نہیں چاہتے کہ یہاں پہ کوئی ڈرامہ ہو، فراڈ ہو. بھائی ہم یہ بالکل ہمارا یہ طریقہ. آپ کے والدین کے مذہب کیا تھا؟ اہل سنت وہ بھی اہل سنت ہے، اور وہ مجھے کہتے ہیں اگر تم شیعہ ہو گئے تو تم ہمارے جنازے میں شامل نہیں ہونا اور ہمارا کوئی تعلق نہیں رہے گا تم سے. لیکن مجھے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ ارسلہ بالہدى ودین الحق ارسلہ بالہدى بالہدى ودین الحق ودین الحق بین یدی الساعة بین یدی الساعة بین یدی الساعة واشہد ان واشہد ان علیا علیا امیر المؤمنین امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علی ابن ابی طالب حجت اللہ حجت اللہ ووسیع رسول اللہ وسیع رسول اللہ وخلیفته وخلیفته على العالمین علی العالمین بلا فصل بلا فصل واشہد ان واشہد ان فاطمة الزہراء فاطمة الزہراء سیدة نساء العالمین سیدۃ النساء العالمین من الاولین والآخرین من الاولین والآخرین واشہد ان واشہد ان الحسن والحسین الحسن والحسین امامی الہدى امامی الہدى ووسیع رسول اللہ ووسیع رسول اللہ واشہد ان علی ابن الحسین واشہد ان علی ابن الحسین امام الہدى امام الہدى ووسیع رسول اللہ ووسیع رسول اللہ واشہد ان محمد ابن علی واشہد ان محمد ابن علی امام الہدى امام الہدى ووسیع رسول اللہ ووسیع رسول اللہ واشہد ان جعفر ابن محمد واشہد ان جعفر ابن محمد امام الہدى امام الہدى ووسیع رسول اللہ ووسیع رسول اللہ واشہد ان واشہد ان موسیٰ ابن جعفر موسیٰ ابن جعفر امام الہدى امام الہدى ووسیع رسول اللہ ووسیع رسول اللہ واشہد ان علی ابن موسیٰ واشہد ان علی ابن موسیٰ امام الہدى امام الہدى ووسیع رسول اللہ ووسیع رسول اللہ واشہد ان محمد ابن علی واشہد ان محمد ابن علی امام الہدى
إمام الهدى ووصي رسول الله، ووصي رسول الله، وأشهد أن علي بن محمد وأشهد أن علي بن محمد إمام الهدى إمام الهدى ووصي رسول الله، ووصي رسول الله، وأشهد أن الحسن بن علي وأشهد أن حسن بن علي إمام الهدى إمام الهدى ووصي رسول الله، ووصي رسول الله، وأشهد أن الإمام المنتظر المهدي وأشهد أن إمام المنتظر المهدي حجة الله حجة الله وخليفة الله وخليفة الله على أهل السماوات والأرضين. الآل السماوات والأرض. هؤلاء أئمتي قال أئمتي وسادتي، وسادت. میں شہادت دیتا ہوں کہ یہ میرے امام ہیں میں شہادت دیتا ہوں کہ یہ میرے امام ہیں اور یہ اوصیاء رسول اللہ ہیں اور یہ اوصیاء رسول اللہ ہیں اور ان کے دشمنوں پر، ان کے قاتلین پر، ان کے غاصبین حق پہ میں لعنت بھیجتا ہوں. اور ان کے دشمنوں پہ اور ان کے غاصبین حق پہ میں لعنت بھیجتا ہوں. حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے قاتلین پہ لعنت بھیجتا ہوں. حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کا کہ لعنت کے دشمنوں پہ میں لعنت قاتلین بھیجتا ہوں. پر، دشمنوں پہ لعنت بھیجتا ہوں. کہ خدا آپ کو قاتلین- جزائے خیر دے. ویلکم بہت شکریہ. ٹو دی ہاؤس آف نبوہ، ویلکم ٹو دی ہاؤس آف ایمان. خدا آپ کو سلامتی دے، عزت دے. بہت مہربانی آپ کی. یا علی مدد، یا علی مدد. خدا حافظ. بہت شکریہ. خدا عزت دے. اللهم صل على محمد